पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंतहाई गैर मामूली जो इजलास है ख़त्म हो चुका है। सलमान राजा साहब, शाहिद खटक, नईम हैदर पंचू साहब बाहर आ रहे हैं। सलमान साहब, राजा साहब बताइएगा, आज इंतहाई गैर मामूली इजलास था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और खान साहब की सेहत के हवाले से जो खबरें थी उस हवाले से लाएमल देना था। क्या बड़े फैसले आज किए गए हैं? देखिए, ये पिछले 2 साल में हमारे पार्लियामेंटेरियंस का सबसे बड़ा इज्तिमा था। नेशनल असम्बली के मेंबरान, सेनेटर्स, KP असम्बली, पंजाब असम्बली, बलूचिस्तान से भी दोस्त यहाँ मौजूद थे, तंजीमी अहदेदारान भी मौजूद थे। और वजह इस इज्तिमा की ये थी कि खान साहब की सेहत के हवाले से जो मंगल वाले दिन बुशरा बीबी की बेटी और भाभी की जानिब से हमें मुसद्दिका इत्तलात मिली हैं, वो इंतहाई तशवीशनाक हैं। खान साहब की आँख में कई दिनों से, हफ्ते से ज़्यादा से दर्द था, उनको नहीं दिखाया गया। डॉक्टरों को, जेल के डॉक्टर ही देखते रहे जिनकी कोई इस हवाले से एक्सपर्टीज़ नहीं थी। पिम्स से जब एक डॉक्टर साहब आए तो उन्होंने इसरार किया कि खान साहब को फ़ौरन हस्पताल दाखिल किया जाए, वहाँ उनके ऊपर कोई प्रोसीजर हुआ। तो ये इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। और पिम्स के हवाले से हमें पता चला, डॉक्टर आसिम यूसुफ जो खान साहब के ज़ाती मालिज हैं, उनकी स्टेटमेंट सामने है कि पिम्स में मुतल्लिका स्पेशलिटी रखने वाला कोई डॉक्टर है ही नहीं जो रेटिना का एक्सपर्ट हो। तो ये तमाम सूरत हाल ऐसी है जिसके हवाले से हम खामोश नहीं रह सकते। आप जानते हैं, हमने अडियाला के बाहर भी एक धरना किया, सुप्रीम कोर्ट के बाहर किया, चीफ जस्टिस साहब से मेरी मुलाकात हुई, अटॉर्नी जनरल से मुलाकात हुई। हमें यकीन दिलाया गया कि खान साहब की जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो फिलफौर मिल जाएंगी। आज दिन तक वो हमें नहीं मिली। तो ऐसी सूरत में हमारी पार्टी, पाकिस्तान के अवाम किसी सूरत खामोश बैठने को तैयार नहीं है। तो आज हम मिले हैं, पूरी सूरत हाल हमने पार्लियामेंटेरियंस के सामने रखी है। ये सब कल सुप्रीम कोर्ट के सामने जमा होंगे, यादाश्त हम फिर सुप्रीम कोर्ट को देंगे, और उसके बाद सब लोग अपने अपने हलकों में जाएंगे 8 फरवरी के लिए। जो वोट लूटा गया था वो अपनी जगह बात है, वो एक बहुत बड़ा इस मुल्क की तारीख का सानिया है। किस तरह करोड़ों लोगों के वोट को आपने रद्द किया, उनको भेड़ बकरी समझा, इंसान नहीं समझा। और इसके साथ अब जो इंसानियत सलूक खान साहब के साथ हो रहा है जेल में, ये एक जो फस्तायत है उसका एक बढ़ता हुआ सैलाब है जिसका इस कौम को सामना है। तो इसके खिलाफ इंशाअल्लाह कौम, आप देखेंगे 8 फरवरी और 8 फरवरी के बाद हर दिन ये मज़ाहमत जो है बढ़ती चली जाएगी। ये कौम तैयार नहीं है कि खान साहब के साथ ऐसा सलूक हो, जमहूरियत को लूटा जाए, इस मुल्क में फस्तायत का निज़ाम हो। तो हमने पूरी कौम को आवाज़ दी है, और हमारा पैगाम ये है कि पूरी कौम ने लीडर बन के बाहर निकलना है, इस अमल में शामिल होना है पुरअमन तरीके से, लेकिन अज़म के साथ। 8 फरवरी वाला दिन हड़ताल का दिन है, पहिया जाम का दिन है, शटर डाउन का दिन है। शाम को हमने कहा है कि मगरिब के बाद मशल बरदार रैलियाँ निकलें, लेकिन ये कोई आखिरी मार्का नहीं है। इसके बाद भी हर दिन हम ये कहेंगे कौम को कि आपने टीवी पे इनकलाब नहीं देखना। ये कोई एक वाक़या नहीं होगा कि किसी एक चौक पे एक ट्रक आएगा, उसके साथ 20-30 हज़ार लोग होंगे और फस्तायत का 78 साल से खड़ा निज़ाम गिर जाएगा। ये तब होगा जब हर गली में, हर चौक में, हर गांव में लोग बाहर निकलेंगे, अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे, पुरअमन तरीके से अपना आइनी हक इस्तेमाल करेंगे। धरती पर चलने का हक आर्टिकल 15 आपको यह हक देता है। आवाज़ बुलंद करने का हक आर्टिकल 19, इकट्ठे बैठने का, इकट्ठे आवाज़ बुलंद करने का हक आर्टिकल 17। तो अपने आइनी हुकूक का इस्तेमाल करो और मुल्क की तकदीर को बदलो। ये अब हमने करना है और फतह हमारे बहुत करीब है। आज ये जो इज्तिमा यहाँ हुआ, इसी का आज अयादा किया गया। तमाम पार्लियामेंटेरियंस वापस जाके 4 करोड़ अवाम जिन्होंने इनको वोट दिया है उनसे वकालमा करेंगे, और अब हम एक लम्हे के लिए भी पीछे नहीं हटेंगे। अच्छा सलमान राय साहब, जो नज़रें थी आज के जो इजलास था उस पर यह था कि शायद कोई बड़ी कॉल आने वाली है, खान साहब की सेहत के हवाले से जो तशवीशनाक खबरें थी उस हवाले से कोई लाएमल आएगा। लेकिन अभी लग आपकी बातों से रहा है कि 8 फरवरी फोकस्ड है, और 8 फरवरी अगर कामयाब हो जाता है आपकी कॉल, तो उसके बाद क्या होगा राय साहब? खान साहब की सेहत के हवाले से या उन तक जो रसाई है ज़ाती डॉक्टर्स की, उस हवाले से क्या लाएमल है? देखिए, कल हम सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, हमने कोर्टों में दरखास्तें भी दायर की हैं, पिटिशनें दायर की हैं, लेकिन अगर ये नहीं होता, अगर खान साहब की सेहत के हवाले से, उन तक रसाई के हवाले से और उनकी रिहाई के हवाले से पेशरफ्त नहीं होती, तो ये हमने कौम को यही कहा है ना कि इस कौम को अपनी आवाज़ बुलंद करना होगी। हड़ताल एक बहुत मुस्तनद तरीका है। तारीख़ इसकी गवाह है कि जब 25 करोड़ लोग एक निज़ाम से बेजारी का इजहार कर दें तो वह निज़ाम कायम नहीं रह सकता। पहिया जाम करना, कलम रख देना, घर में रहना, दफ्तर ना जाना, ये तमाम वो आइनी और कानूनी रास्ते हैं जो अपनाए जा सकते हैं, और हम ये करेंगे। जो लोगों के जहन में है कि कोई एक बहुत बड़ी यलगार हो किसी मखसूस मकाम पर, उसकी ज़रूरत इस वक्त नहीं है। आप देखेंगे कि जो भी लाएअमल है
اچکزئی صاحب نے, علامہ ناصر نے بالآخر وہ طے کرنا ہے, خان صاحب نے ان کو یہ اختیار دیا ہے, لیکن ہم سب ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور پوری قوم کو ساتھ کھڑا ہونا ہوگا. اچھا راج صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ کب تک آپ لوگ ویٹ کریں گے, یا پھر یہ آپ لوگ اپنی تحریک جاری رکھیں گے, کوئی ڈیڈ لائن حکومت کو دیں گے کہ بھئی اب تب تک ہم کوئی تحریک اعلان نہیں کریں گے اور اس تاریخ کے بعد جو ہے ہم پھر برداشت ختم ہو جائے گی؟ دیکھیے تحریک سے پھر آپ کے ذہن میں وہی ہے نا کہ ایک چوک کی جانب یلغار ہو, یہ نہیں ہوتی تحریک, صرف یہ نہیں ہے مزاحمت کا صحت کے حوالے سے جو آپ لوگ کی صحت کے حوالے سے ہسپتال منتقلی کے حوالے سے آپ لوگ جو بات کر رہے ہیں اس حوالے سے. ہاں دیکھیے ہم آواز بلند کرتے رہیں گے. ملک میں اگر پہیا جام ہو جائے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں خان صاحب تک نہ صرف رسائی حاصل ہوگی, نہ صرف ان کو ان کے ذاتی معالجین سے معائنہ ملے گا, وہ آزاد بھی ہو جائیں گے. تو آپ نے پوری قوم کو یہ پیغام دینا ہے, یہ سمجھانا ہے کہ قوم پوری, ہر فرد لیڈر ہے. آپ نے انتظار نہیں کرنا کہ کوئی ویگن آئے, کوئی بس آئے اور آپ ایک چوک کی جانب بڑھ جائیں. آپ نے ہر روز اپنی آواز ہر جگہ اٹھانی ہے, آپ جہاں بھی کھڑے ہیں. اس میں سلمان راجہ صاحب کی بات کو میں آگے لے کے چلوں. دیکھیں 9 مئی کو جب عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا تو پورے پاکستانی قوم اپنے چوکوں کے اوپر نکلی, اپنے ضلعوں میں نکلی. تو جب بڑی تعداد میں لوگ نکلے, آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کو پروٹوکول کے ذریعے سپریم کورٹ لے کے گئے, وہاں سے ان کی رہائی ممکن ہوئی. اور یہی اب پلان ہے. ابھی جو اسٹریٹ موومنٹ جاری ہے, سہیل آفریدی صاحب کو جو ڈائریکشن ملی ہے عمران خان صاحب نے, یہ اسی کی ایک کڑی ہے. اسٹریٹ موومنٹ کے ذریعے ہم انشاءاللہ اتنا پریشر بڑھائیں گے کہ آپ دیکھیں گے کوئی اس خواب میں نہ رہیں کہ جی ہم کوئی بڑی تحریک نہیں کھڑی کریں گے اور ہم جو ہے وہ کوئی ہم احتجاج نہیں کریں گے. سب چیزیں کریں گے. یہاں پہ مشاورت کے ساتھ, طریقے کے ساتھ, احترام کے ساتھ چیزیں ہوتی ہیں, اور انشاءاللہ ہم اپنے لیڈر کو زیادہ دیر تک جیل میں نہیں دیکھ سکتے. اچھا راج صاحب یہ بتائیے گا, وزیر اعظم صاحب کی جانب سے یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی صاحب سے وہ ملیں گے, اور اس میں کردار بھی رانا ثناء اللہ صاحب نے ادا کیا ہے. تو اس سٹیپ کو آپ اپریشیٹ کریں گے؟ کیا لگتا ہے کوئی بریک تھرو ہوگا اس ملاقات کے بعد پی ٹی آئی کے لیے خان صاحب کے حوالے سے؟ دیکھیے میں کوئی چمگوئی نہیں کرنا چاہتا. ایک پرائم منسٹر کا لیڈر آف دی اپوزیشن سے ملنا ایک معمول کا عمل ہے, یہ تو ہونا ہی چاہیے, اگرچہ ہم اس اسمبلی کو اور تمام عہدوں کو جعلی سمجھتے ہیں. لیکن بہرحال جو بھی ایک حیولہ ہے یا ڈھکوسلا ہے یا فریب ہے, اس میں جو معمول کی باتیں ہیں ان کو تو بہرحال ہونا ہی چاہیے. تو یہ ایک معمول کی بات ہے, ہم اس کو کوئی بہت بڑا بریک تھرو نہیں سمجھتے. کوئی وے فارورڈ نکلے گا جو اپوزیشن اور حکومت کے درمیان جو ڈیڈ لاک ہے حکومت کے درمیان؟ ہاں وے فارورڈ تو یہی ہے نا کہ کوئی راستہ ہو جس کے ذریعے عوام کا جو مینڈیٹ ہے ان کو واپس ملے, الیکشن شفاف ہوں, جو عوام کو دھتکارا جا رہا ہے, جو جبر ہے وہ ختم ہو. اس وقت ہمیں نہیں پتا کہ اس نظام میں اتنی سخت ہے کہ عوام کا مقابلہ کر سکے. یہ ڈرے ہوئے لوگ ہیں, بدحواس لوگ ہیں, یہ عوام کا مقابلہ نہیں کر سکتے. لیکن اگر کسی وقت یہ صورت پیدا ہوتی ہے تو پھر دیکھیں گے کیا ہوتے ہیں. اس وقت تک ہم سمجھتے ہیں معمول کی بات. شاہد خٹک صاحب یہ بتائیے گا کہ 8 فروری کو سہیل آفریدی صاحب کی طرف سے کوئی سرپرائز بھی ہو سکتا ہے؟ دیکھیے سرپرائز یہی ہے کہ پورا پاکستان جیم ہوگا اور تمام دکانیں بند ہوں گی. جتنے بھی ٹرانسپورٹرز ہیں ہم نے ان کو بھی اپیل کی کہ آپ اپنے ٹرانسپورٹ کو بند کریں اور پہیا جام کریں. تو اس سے بڑا اور کیا سرپرائز ہوگا کہ جب 25 کروڑ عوام آپ کے ساتھ احتجاج مل کے کامیاب کرانے میں اپنا کردار ادا کرے, تو اس سے اور کیا بڑا سرپرائز ہو سکتا ہے. اور رہی بات جس سرپرائز کی آپ بات کر رہے ہیں وہ سرپرائز بھی آپ لوگوں کو مل جائے گا, آپ ٹینشن نہ لیں.